अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वैसे तो पिछले कई माह के अंदर कई ऐसे लोग निशान इबरत बने हैं जो उन तमाम लोगों के लिए मिसाल हैं जो आज भी अपने हलफ के मुताबिक काम नहीं कर रहे। कई ऐसे पुलिस अफसरान हैं, कई अदलिया में बैठे ऐसे लोग हैं जिन्होंने ताकत और ओहदा रखते हुए जुल्म के पहाड़ गिराए, लेकिन जब उनकी नौकरी ख़त्म हुई तो वो निशान इबरत बन गए। साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा भी इसकी जीती जागती मिसाल हैं। जो कुछ काजी साहब के साथ कराची में एक जनाजे के दौरान हुआ वो किसी के वहम व गुमान में नहीं था। काजी साहब वाकई में निशान इबरत बने हैं। मैं अक्सर अपनी वीडियोज़ में कहता हूँ कि कुदरत इमरान खान पर मेहरबान है। कुदरत खान से कोई वाकई बहुत बड़ा काम लेना चाहती है। वो तमाम लोग जिनको खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया, अब वो तमाम लोग निशान इबरत बनते जा रहे हैं। आज इमरान खान के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी आई है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन इकराम, पिछले कुछ अरसे के अंदर वो तमाम किरदार जिनको इमरान खान और PTI के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया, उन तमाम किरदारों में सफ़े अव्वल का किरदार साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अदा किया, क्योंकि उनके पास पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का फोरम था और उस फोरम को इस्तेमाल करते हुए काजी साहब ने PTI के ख़िलाफ़ जुल्म के पहाड़ गिराए। लेकिन आप कुदरत का इंतकाम देखिए कि रिटायरमेंट के कुछ ही अरसे बाद काजी साहब जो ओहदा और ताकत रखते हुए एक रौनक रखते थे, वही काजी साहब अब निशान इबरत बन गए हैं। काजी साहब के साथ पिछले चंद घंटों में कराची में क्या कुछ हुआ। काजी साहब को एक जनाजे के अंदर शदीद बेइज्जती का सामना करना पड़ा और काजी साहब ने खुद किस से माफ़ी मांग ली। मैं इस खबर की तफसीलात बता देता हूँ। देखें, आपको याद होगा कुछ दिन पहले काजी साहब बैरून मुल्क थे और उन्होंने वहाँ पर एक इंटरव्यू दिया था। उस इंटरव्यू के अंदर भी काजी साहब ने इतराफ़ जुर्म किया था, तस्लीम किया था कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ताकतवर नहीं है, चीफ जस्टिस का ओहदा किसी और के फैसलों का मरहून मन्नत है। काजी साहब ने उस इंटरव्यू के अंदर बरमला इस बात का इजहार किया कि मैं खान के ख़िलाफ़ नहीं था, ये सिस्टम खान के ख़िलाफ़ था, मैं कठपुतली था, मैं खान के ख़िलाफ़ फ़ैसले ना भी देता तो वो फ़ैसले कहीं और से आ जाते। यानी काजी साहब ने यह इतराफ़ किया कि मैं एक बेबस चीफ जस्टिस था, पाकिस्तान में निज़ाम कोई और चलाता है। ये बात मानते तो सभी हैं, लेकिन एक साबिक चीफ जस्टिस के मुंह से यह सुन लेना बहुत बड़ी बात है। अब काजी साहब को ज़ाहिर है जिस किस्म के रद्द अमल का सामना करना पड़ रहा है, जब वो रिटायर हुए, रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद जब वो बरतानिया गए, जहाँ पर उनके साथ सब जानते हैं कि किस किस्म का सलूक किया गया। फिर जब वो टर्की एयरपोर्ट पर पहुँचे तो वहाँ पर उनके ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई। तो जब आप जुल्म करते हैं, जब आप नाइंसाफ़ी करते हैं, तो फिर आपको अवामी रद्द अमल का सामना भी करना पड़ता है। यही कुछ उन तमाम लोगों के साथ हो रहा है जिन्होंने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की, जिन्होंने आम लोगों पर जुल्म व ज़्यादती की, जिन्होंने इस निज़ाम के कहने पर अपने हलफ की पासदारी नहीं की। वो तमाम लोग अवामी रद्द अमल और नफ़रत का निशाना बन रहे हैं और काजी साहब भी उनमें से एक हैं। अभी 2 दिन पहले काजी साहब कराची में एक जनाजे में शिरकत के लिए पहुंचे थे। ये जनाजा था सीनियर कानूनदान अनवर खालिद साहब का, जो साबिक वफाकी वज़ीर कानून भी रह चुके हैं। अनवर खालिद बड़ी अहम शख्सियत है पाकिस्तान की अदालती फर्टर्निटी के अंदर। मुल्क भर के तमाम तर सीनियर वकला और रिटायर्ड जजेज़ अनवर खालिद साहब के नमाज जनाजा में शिरकत के लिए कराची पहुँचे थे। काजी साहब भी उस जनाजे में शिरकत के लिए पहुँचे। सीनियर कानूनदान अनवर खालिद के दामाद हैं जस्टिस मुनीब अख्तर, वही जस्टिस मुनीब अख्तर जो सुप्रीम कोर्ट में 3रे नंबर के सीनियर जज हैं, जिनको इस निज़ाम ने जस्टिस मंसूर अली शाह के बाद निशाना बनाया। काजी फ़ाइज़ ईसा भी जस्टिस मुनीब अख्तर को आगे नहीं आने देना चाहते थे, क्योंकि सभी जानते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह हों या मुनीब अख्तर हों, ये सुप्रीम कोर्ट के वो आज़ाद और तगड़े जजेज़ हैं जिनसे इस निज़ाम को खौफ है। अब अनवर खालिद 3 दिन पहले रेलत फरमा गए। उनका नमाज जनाजा था 2 दिन पहले कराची के अंदर। काजी साहब उस जनाजे में शिरकत के लिए पहुँचे थे। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार भी पहुँचे हुए थे और भी कई साबिक जजेज़ और सीनियर कानूनदान उस जनाजे में शिरकत के लिए पहुँचे थे। अब काजी साहब जब उस जनाजे में जाते हैं तो ज़ाहिर है मुनीब अख्तर जो अनवर खालिद साहब के दामाद हैं, वो तमाम तर ताज़ियत वसूल कर रहे थे, तमाम तर लोगों से मिल रहे थे। लेकिन हैरान कुन तौर पर काजी साहब की जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ मुलाकात नहीं हुई। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इंटेंशनली
قاضی صاحب سے ملنے سے انکار کیا۔ اس جنازے کے اندر کوئی ایک واقعہ قاضی صاحب کے ساتھ نہیں ہوا، کوئی ایک جگہ پر قاضی صاحب کی بے عزتی نہیں ہوئی، 2-3 مختلف ایسے واقعات قاضی صاحب کے ساتھ انور خالد صاحب کے جنازے میں ہوئے جو رپورٹ ہو رہے ہیں۔ پہلے تو جو منیب اختر تعزیت وصول کر رہے تھے، عموماً ہمارے جنازوں میں یہ ہوتا ہے کہ جو فیملی ممبران ہوتے ہیں رحلت فرما جانے والوں کے، ان سے سب سے زیادہ تعزیت کی جاتی ہے۔ تو جسٹس منیب اختر کھڑے تھے، تمام تر وکلاء ان سے تعزیت کر رہے تھے، قاضی صاحب سے منیب اختر نے ہاتھ نہیں ملایا۔ کہا جا رہا ہے کہ اس جنازے میں موجود کسی ایک شخص نے بھی قاضی صاحب سے ہاتھ نہیں ملایا۔ اس جنازے کے اندر یہ لگ رہا تھا کہ یہ کوئی سابق چیف جسٹس نہیں ہے، یہ کوئی عام سے آدمی ہے جو اس جنازے میں شرکت کے لیے آ گیا۔ بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ اس جنازے کے اندر سب سے زیادہ ملاقاتیں لوگ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار سے کر رہے تھے۔ ظاہر ہے عدلیہ کی فرٹینٹی تو ایک ہی تھی، سینئر قانون دان انور خالد بھی ثاقب نثار کے کلیگ ہیں، تو ان سے افسوس کیا جا رہا تھا، لیکن قاضی صاحب سے کوئی سلام دعا نہیں لے رہا تھا۔ 2 لوگ ایسے تھے اس جنازے کے اندر جنہوں نے قاضی صاحب سے سلام لینے کے لیے آگے ہاتھ بڑھایا، تو قاضی صاحب نے خود ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں ہاتھ نہیں ملاتا، میں دور دور سے مل لیتا ہوں، پتہ نہیں آج کے دن کون منافق ہے اور کون آپ کے ساتھ سچا ہے۔ اب یہ قاضی صاحب ان وکلاء کو کہہ رہے ہیں۔ پھر ایک موقع پر یہ بھی رپورٹ ہوا کہ قاضی صاحب نے ایک سابق جج صاحب کو یہ کہا کہ مجھے معاف کر دیجئے، میں واپس آ چکا ہوں، میں کچھ دیر کے لیے گمراہ ہو گیا تھا۔ اب یہ وہ خبر ہے یا یہ وہ جملے ہیں جو قاضی صاحب نے وہاں پر موجود سینئر وکلاء کے ساتھ ادا کیے۔ اسی قسم کی گفتگو قاضی صاحب نے اپنے کچھ دن پہلے کے ایک انٹرویو میں بھی کی تھی کہ میں تو کٹ پتلی تھا، یعنی میں تو چیف جسٹس ہوتے ہوئے بھی چیف جسٹس نہیں تھا، فیصلے تو کہیں اور سے آ رہے تھے، انہوں نے یہ اعتراف جرم کیا تھا۔ پھر جو تیسرا واقعہ اس جنازے کا رپورٹ ہو رہا ہے وہ سب سے زیادہ قاضی صاحب کے لیے شرمندگی کا باعث ہے، اور واقعہ یہ ہے، بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ کچھ وکلاء درخت کے سائے میں کھڑے تھے، ظاہر ہے گرمی سٹارٹ ہے، تو وہاں پر ایک وکیل صاحب نے ساتھی وکلاء کو کہا کہ قاضی صاحب کو بھی ادھر بلا لیں، وہ دھوپ میں اکیلے کھڑے ہیں۔ تو وہاں پر موجود ایک سابق جج صاحب نے کہا کہ نہیں ان کو کھڑے رہنے دو اور ان کو سائے کے نیچے سائے دار درخت کے نیچے بلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو قاضی صاحب وہیں پر کھڑے رہے۔ یہ تمام تر خبریں اور اس جنازے کا احوال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو کچھ قاضی فائزہ کے ساتھ سینئر قانون دان انور خالد صاحب کے جنازے میں ہوا ہے، یہ ان لوگوں نے نہیں کیا جن لوگوں کے ساتھ قاضی صاحب نے ظلم کیا۔ آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کے خلاف قاضی صاحب نے کتنے فیصلے دیے، کتنی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں پاکستان میں ہوئیں، اس کے حوالے سے قاضی صاحب نے فیصلے دیے۔ یعنی ایک لمبی فہرست ہے کہ قاضی صاحب کا دور پاکستان کی عدالتی تاریخ کا بدترین دور تھا۔ قاضی صاحب ان تمام کرداروں میں صف اول کے کردار ہیں جن کو اس نظام نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف استعمال کیا۔ قاضی صاحب کے ساتھ جو کچھ بھی اس جنازے میں ہو رہا تھا یہ ان کے اپنے کولیگز کر رہے تھے، یہ ان کی اپنی عدالتی فرٹینٹی کے لوگ کر رہے تھے۔ ابھی قاضی فائزہ کا ان لوگوں کے ساتھ آمنا سامنا نہیں ہوا جن لوگوں کے خلاف قاضی صاحب نے ناانصافی پر مبنی فیصلے دیے، جن لوگوں کی نسلیں تباہ کر دی قاضی فائزہ نے، جن لوگوں کے اوپر ظلم کے پہاڑ گرائے اپنے فیصلوں کے ذریعے۔ آپ سوچئے کہ جس دن قاضی صاحب کا ان لوگوں کے ساتھ آمنا سامنا ہوگا تو اس دن قاضی فائزہ کو کس قسم کے بھیانک خوفناک عوامی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ تو ان کے اپنے وکلاء تھے، یہ تو ان کے اپنے سابق ریٹائرڈ ججز تھے جنہوں نے قاضی صاحب سے سلام تک لینا گوارا نہیں کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ اس سے زیادہ شرمندگی اور نشان عبرت بنتا آپ کسی کو نہیں دیکھیں گے۔ عدالت کی، پاکستان کی عدالتی تاریخ میں، سیاسی تاریخ میں، صحافتی تاریخ میں، کہ ایک بندہ ابھی حالیہ چیف جسٹس شپ سے ریٹائر ہوا ہے اور وہ اپنے ایک کلیگ کے جنازے پر جائے اور وہاں پر اس سے کوئی سلام لینے کا روادار نہ ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے لیگسی چھوڑی ہے آپ کو اس لیگسی پر شرمندہ ہونا چاہیے، کیونکہ قاضی صاحب اب ہر گزرتے دن کے ساتھ نشان عبرت بنتے جائیں گے، اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی سبق ہے جو آج دن تک باز نہیں آ رہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔